की नोक पे इस्लाम में जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो शरीयत नाजिल की है, उस शरीयत में कहीं कुतुब का नामो निशान मौजूद है? फातु बुरहानकुम इन कुंतुम सादिकीन, अगर सच्चे हो तो दलील पेश करो। इन हिया अस्माउन सम्मैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान, ये वो नाम है जिसको तुमने और तुम्हारे बाप दादाओं ने दिए हैं, अल्लाह ने इसके ऊपर कोई दलील उतारी। सुनो, आओ जरा अब हम वो मलफूजात आला हजरत खोलते हैं। ये किताब है, मेरे घर की नहीं है, ये घर है कादरी मिशन निज़्द नौ महल्ला मस्जिद बरेली यूपी। चंद वाक़यात मैं आपकी खिदमत में रखूंगा, ज्यादा नहीं। किस किस तरह से उम्मत को लूटा गया और उम्मत को गुमराहियत के दलदलों में डाला गया। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, मैं आपको कहां तक लेके चलूं और क्या क्या मैं आपको बताऊं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में हाजिर और नाजिर का अकीदा हो, या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र की जिंदगी का मसला हो, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म गैब का मसला हो, या अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर और बशर का मसला हो, हम अहलुस सुन्ना वल जमाअह, हम अहलुस सुन्ना वल जमाअह जो हकीकत में किताब और सुन्नत के अलमबरदार हैं, और अगर कोई माई का लाल अल्लाह ने उसे एक तौफीक दी है तो इसे चैलेंज करना चाहे कर सकता है किसी भी अदालत में। हम ये दावे के साथ कहते हैं कि अल्लाह और उसके रसूल के फरमान में कहीं ये बात नहीं मिलती है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर से पैदा किए गए हैं। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदम के बेटे हैं, आदम के बेटे हैं, और तमाम अंबिया आदम के बेटे हैं, तमाम रसूल आदम के बेटे हैं। और आदम को कुरान कहता है कि मैंने मिट्टी से बनाया। किससे बनाया है? ये हो नहीं सकता कि बाप किसी और नुत्फे का हो और बेटा किसी, हाँ, हमारे नबी मिट्टी से बनाए गए हैं, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बशर हैं, इंसान हैं, इंसान हैं। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरफुल मखलूकात में बनाए गए, खानदान में भी सबसे अशरफ खानदान में अल्लाह के नबी को पैदा किया गया, और मखलूकात में भी सबसे अशरफ मखलूकात जो इंसान है। लक़द कर्रमना बनी आदम, जिसको खिताब दिया अल्लाह तबारक तआला ने, लक़द अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कि इंसान को हमने तमाम मखलूकात में सबसे अशरफ मकाम अता फरमाया है। अल्लाह के नबी उसमें से पैदा हुए। अल्लाह के नबी को गैब का इल्म नहीं था, और अगर कोई कहता है तो दुनिया का बदतरीन कज़्ज़ाब है, झूठा है, मुशरिक है वो। अल्लाह के नबी मर गए, कब्र अल्लाह के नबी बोलो, और जो ये अकीदा न रखे वो काफिर है। इसलिए कि अबू बकर सिद्दीक का ये बयान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मर चुके हैं, हजरत उमर का बयान है कि नबी मर चुके हैं, उस्मान गनी का अकीदा है कि नबी मर चुके हैं, अली का अकीदा है कि नबी मर चुके हैं, फातिमा आयशा अज़वाज मुतहरात का ये अकीदा है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात पा चुके हैं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा बोलो, जो जिंदा माने, जो जिंदा माने वो काफिर है, जो जिंदा माने वो कौन है? वो मुसलमान नहीं है। दलीलें, अगर कहता है कि जो जिंदा ना माने वो काफिर, तो कह दो तू पहला काफिर क्यों? अबू बकर कह रहे हैं कि अल्लाह के नबी मर चुके, और अबू बकर काफिर हो सकते? जो अबू बकर को काफिर माने, हम उसे मुसलमान मानने के लिए तैयार नहीं। ये बात अच्छी तरह से नोट कर लिया जाए, वाज़ेह कर लिया जाए, ताकि ये कोई लाग लपेट वाली बात नहीं है। ये वो अकीदे हैं जो खुल्लम खुल्ला हैं हमारे सामने। मेरे अजीजों, मेरे भाइयों, आइए हमारे यहाँ जो गूंगी बहरी मलफूजात आला हजरत के हवाले से मैं चंद अकायद का आपकी खिदमत में जिक्र करूं, और एक बात और बताऊं। बाज गुमराह मौलवी सऊदी अरबिया में भी बैठे हुए नेशनलिटी याफ्ता लोग हैं, लेकिन दिल जहन्नम है। दिल क्या है उनका? हाँ, अपने आप को सऊदी नेशनलिटी कहते हैं, हमारे मुल्कों के हैं, बर्रे सगीर ही के हैं, लेकिन दिल जहन्नम है। दिल में कुफ्र और निफाक छुपाकर इधर उधर गंदगियों के जरासीम बांटते हैं, और जब हम बदअकीदगियों का इजहार करते हैं, कहते हैं देखो तुम्हारी किताबों में ये गंदगियां बदअकीदगियां हैं, तो कहते हैं ये करामतें हैं। ये क्या है? ये तो किस्से हैं, ये अकीदा थोड़ी होते हैं। क्या है ये? बड़े हुस्न से ये किस्से, और तुम जैसे लोग बैठ के हाँ हजरत भी करते हो, क्योंकि उस कैसेट में ऐसे लोगों की आवाजें आ रही हैं और गुमराह कर देते हैं। उनसे कहो आला हजरत किस्से अकीदा नहीं बनते, तो फिर इन किस्सों को बयान करने का फायदा क्या? कहते हैं इसलिए बयान किए जाते हैं ताकि कुरान में भी किस्से बयान हुए हैं, कुरान में भी। तो हजरत जी ने
اپنی فضائلوں میں جو قصے بیان کیے ہیں اسی لیے بیان کیے ہیں کہ قرآن میں بھی قصے بیان کیے ہیں، تو قصے بیان کرنے سے لوگوں کا دل راغب ہوتا اللہ کی طرف۔ تو ان سے کہو تو جب قرآن نے بیان کیا، ان کا جواب دو کہ جب قرآن میں اللہ نے قصے بیان کیے ہیں تو حضرت جی آپ وہ قصے کیوں نہیں بیان کرتے؟ آپ اپنے من سے گڑھ گڑھ کر کے یہ گندی گندی کہانیاں کیوں لکھتے ہو؟ کیوں لکھتے ہو بھائی؟ کیا قرآن نے ایسی گندی گندی کہانیاں لکھی ہیں؟ بولو، کیا قرآن نے لکھا ہے کہ اللہ کے نبی مر گئے یا حضرت آدم مر گئے، حضرت نوح مر گئے، اڑ اڑ کر کے آ کر کے بعد والوں کی مدد کرتے تھے؟ بولو، تو کیوں لکھتا ہے محدث؟ تو کیوں لکھتا ہے شیخ الحدیث؟ تو بتا، تو کیوں لکھتا ہے ایسے گندے گندے کہانیاں؟ تو کیوں لکھتا ہے بھائی؟ اور قرآن کا اپنی گندی کہانیوں سے مقابلہ کر رہا ہے؟ تو پھر تو فلم کی سٹوریاں لکھنے والے بھی یہی کہیں گے کہ ہم فلمیں بنا رہے ہیں، بس فرق یہی ہم تصویریں بیچ رہے ہیں، بس کہانیاں تو اللہ نے بھی بیان کی، ہم بھی کہانیاں بناتے ہیں، افسانے لکھنے والے بھی کہانیاں لکھتے ہیں، کہ نہیں؟ پھر ان کے لیے تو وجہ جواز بن گیا محدث صاحب کا یہ فرمانا۔ تو ایسے ایسے گندے قسم کے مولوی بھی یہاں گھوم رہے ہیں، چونکہ وہ بچے اس لیے ہیں کہ وہ سعودی نیشنلٹی یافتہ ہیں، ان سے ذرا سا بچ کے، اور اللہ کرے کبھی مڈ بھیڑ ہو تو میں ان کی ناک پکڑ کے ذرا اینٹھوں، ان کا دماغ صحیح کروں، کہ وہی حضرت نعیم والا واقعہ میں بیان کروں کہ حضرت عمر کو قتل کرنے حضرت عمر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو قتل کرنے جا رہے تھے نا، تو حضرت کون سے صحابی؟ حضرت نعیم تھے، راستے میں مل گئے، انہوں نے کہا کہاں جا رہے ہو؟ کہا محمد کو قتل کرنے جا رہے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ سمجھ گئے کہ یہ بڑا جلادی آدمی ہے، نبی کو قتل کر دے گا۔ تو کیا کہا انہوں نے؟ کہا تم محمد کو قتل کرنے جا رہے ہو، تم نے اپنے گھر کی خبر لی ہے؟ کہا کیا ہوا؟ کہا تمہارے گھر میں تمہارے بہن اور بہنوئی مسلمان ہو چکے، تمہارے بہن اور بہنوئی بولو مسلمان ہو چکے ہیں۔ یہ عمر مارے غصے کے پھر گئے نا، اللہ کو ہدایت دینا تھی اس لیے پھر گئے، ورنہ آج کل کا یہ اسی مکے کا واقعہ ہے۔ کہاں کا واقعہ ہے یہ؟ اور اسی مکے کے اندر یہ بیٹھا ہوا خناس ہے جو اس طرح کی گندی باتیں کرتا ہے۔ اس کی کیسٹیں میں نے ایک دو سنی ہیں، میرے پاس آتی ہیں، آپ جیسے لوگ دے دیتے ہیں کہ رحمان صاحب اس کا جواب دو، میں اس کا جواب کیا دوں؟ جاہل کہتا ہے کرامتیں عقیدہ نہیں ہو سکتی ہیں، اور اسی کیسٹ میں میں اور تمہیں بھی بتاؤں، مسلمانوں تمہیں بھی بتاؤں کہ اس مولوی سے کہو کہ تیری بہن اور تیرے بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں مکے میں۔ نہیں سمجھ آئی؟ ہاں نہیں سمجھ آئی؟ میری بہن ام حمزہ مکے کے اندر سعودی نیشنلٹی، اسی مولوی کی عبدالحفیظ مکی نام ہے اس کا۔ کیا نام ہے اس کا؟ سنو، عبدالحفیظ مکی، اس کی بہن ہے، سگی بہن ہے، اس کی سگی بہن، اور سفیان بھائی سگے بہنوئی ہیں، یہ دونوں مسلمان ہو چکے ہیں۔ یہ دونوں کیا ہو چکے ہیں؟ مسلمان ہو چکے ہیں۔ یہ جب بات کرے تو اس سے کہو تو دنیا کی گمراہ کرتا پھر رہا ہے، اور تیرے گھر میں تیری بہن تیرے بہنوئی مسلمان ہو چکے ہیں، تو ربانی کو سدھارنے کی بات کر رہا ہے۔ اللہ نے تیرے گھر میں چراغ جلا دیے ہیں، تو انہیں تو سدھار لے پہلے۔ اور وہ میری بہن وہی عبدالحفیظ کی بہن میری بہن، کیونکہ ہماری اسلامی بہن ہے کہ نہیں ہے؟ وہ مس فلے میں اس کی دکان ہے۔ آپ کو میں ایڈریس بھی بتاؤں، جاؤ دیکھو، داڑھی ہے بیچارے، پاکستان کے ملتان سرحد کے ہیں لوگ، ہاں بالکل انڈین ایمبیسی جو نہیں ہے دواخانہ مکے میں، اس کے جسٹ سامنے کپڑے کی دکان ہے، اس پہ لکھا مؤسسۃ ام حمزہ، ام حمزہ کی دکان۔ وہ صحیح راہوں پہ آ چکی ہے، ان کے ناکوں میں اس نے دم کیا ہوا ہے۔ کیا کہتی ہے؟ بلاؤں ربانی کو، مناظرہ کرو، بھاگتا ہے، بلکتا ہے، ادھر ادھر جا کے ڈبری چنڈے کرتا، مانگتا ہے بیچارہ۔ سعودی نیشنلٹی کیا کہنے کا مسئلہ یہی، کہنے کا مطلب یہ کہ انشاءاللہ زندگی رہی تو کبھی ملاقات ہو جائے گی، اسی گھر میں ہوگی، اس کی ماں بھی۔ یہ بھی بتاؤں، 4 مہینے پہلے میرے پاس گفٹ آئے، ہدیے کپڑے کی، ام حمزہ کی والدہ، انہوں نے فجر کے بعد ٹیلی فون کیا، ربانی صاحب خیریت سے؟ میں نے جی آپ کے لیے میں ہدیہ بھیجی ہوں، ملا؟ میں نے کہا کہ شاید میرے پاس اطلاع آئی ہے کہ کوئی ہدیہ مکے سے آیا ہے۔ بولے میں ام حمزہ کی اماں بول رہی ہوں، اللہ نے مجھے بھی ہدایت دے دی اور میں بھی اہل حدیث ہو گئی۔ اللہ گھر میں تبدیلیاں آ رہی ہیں، اور یہ باہر پھنکتا پھر رہا ہے زکریا صاحب کے نام لے کر کے، حضرت نے ان کی وکالتیں کر رہا ہے۔
زکریا صاحب جو مر گئے، فضائل اعمال لکھنے والے، ان کی وکالتیں کر رہا ہے. اللہ تعالیٰ اسے بھی ہدایت عطا فرمائے. بولو آمین. اللہ جیسے عمر کو ہدایت